मैं चाहना कि एजाज जनवी दे कलाम दियां सत्रां मरवा रीत दियां लड़ियां वांग सामने आवे। घबरा गए हो? शुरू करिए गल किबला। अल्लाह तुहानू वस्ता रखे। आज मैंने तुम्हें सुनानी है तीन शाबान की कहानी है। सर जी लुत्फ मेरे बाद थोड़ा अपना नौकर एजाज जनवी का बेटा है अदीब रजा हूं यही सामने आ सन ना इलाहिया इंशाल्लाह थोड़े नाल इंतहाई तवज्जो चाहना। आज मैंने तुम्हें सुनानी है तीन शाबान की कहानी है। आज मैंने तुम्हें सुनानी है तीन शाबान की कहानी है। आज मैंने तुम्हें सुनानी है तीन शाबान की कहानी है। आज मैंने तुम्हें सुनानी है तीन शाबान की कहानी है। लिखे हाथों पे मुस्तफा बोले ये मेरे दीन की जवानी है। सलामत रहो सलामत रहो। हाथ बुलंद करने हाथ का नुकसान नहीं होता। जुर्रत नाल बोलो अली अल वली अल्लाह। बाबा अल्लाह तुम वस्ता रखे तुस आबाद रहो हमेशा वस्ते रहो। लेके हाथों पे मुस्तफा बोले ये मेरे दीन की जवानी है। इंतहाई तवज्जो चाहना एक एक लफ्ज वास्ते पूरी तवज्जो हुजूर में तवज्जो चाहना। रसूल मुअज्जम हुसैन सरदार नु चाके चुमया सीने नल लाया ते जुबान वही बयान नल मोहम्मद बोलन ता गल केड़ी याद है। वक्त क्या हसी पाया दिल को भी सकू आया तू जा मेरी मोहर का सवार आ गया। अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। अली वाला बोले हैदरी बोलो आबाद रहो आप जियो आप जियो। इंतहाई तवज्जो चाहना अल्लाह अकबर। रसूल गल केड़ी याद वक्त क्या हसी पाया दिल को भी सकू आया तू जा मेरी मोहर का सवार आ गया। हाँ दूर हर मुसीबत है मुतमैन शरीयत है था वो जिसका दिल को इंतजार आ गया। आयतों की ये तर्जमानी है ये मोहम्मद की ज़िंदगानी है। अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। हाथ बोलन करो हैदरी। अल्लाह अकबर। सलाम है ऐसे मजबिल सारे बोलो बिस्मिल्लाह। ठीक है याद अलैहिस्सलातु वस्सलाम ये मोहम्मद की जिंदगानी है। सुभान अल्लाह। हुन तक जेरी जबान इबादत नहीं कर सकी
لو میں شیر بھیجن لگا جتنے مصرے نال لے جو سر جی میں توجہ چاہنا خوشی کل خدائی ہے دیکھو آج آئی ہے پانچ تن کی پانچویں کیل زمین پر کیا کہنے کیا کہنے سلام اترا اللہ تعالی واسطہ رکھے حاضری لالی علیہ الصلوۃ والسلام میں توجہ جانا خوشی گل خدائی ہے دیکھو آج آئی ہے پانچ تن کی پانچویں کرن زمین پر ہے فاطمہ کا جانی ہے مرتضیٰ کا بیٹا ہے آیا کبریائی کا بدن زمین پر دین اسلام کی جو بانی ہے یہ نواسا ہے اور وہ نالی ہے اللہ اکبر اللہ ہاتھ بلند کرو حاضری اللہ اکبر اللہ اکبر کیا بات سلامت رہو دین اسلام کی جو بانی ہے یہ نواسا ہے اور وہ نانی توجہ چاہنا فطرس فرشتہ یہ عام فرشتہ نہیں یہ 70,000 فرشتیاں دا سردار ہے ہاں عام فرشتہ نہیں 70,000 فرشتے دا سردار مقصد واقعہ سنانا نہیں اپنا کلام پیش کرنا پاک حسین تشریف لے آئے اور اے بھی یہ جھولے نال مس تک بھی نہیں ہویا مس ہوئے لیکن اس جھولے چ اجا حسین لیٹے نہیں صرف نسبت آئی ایسا ہی ہے صرف نسبت آئی اچھا پر مل گئے دوبارہ گیا کرسی تے بیٹھ گیا 70,000 کھڑا ہو گیا اور میں قبلہ دی موجودگی دا فائدہ اٹھا رہا ہوں ای فرشتے جیڑا کربلا وچ 70,000 لے کے آیا ہے ہاں لو میری گلا دا مزہ لینا میں شعر پڑھنا چاہنا کرسی تے بیٹھا پر مل گئے بلکہ دوبارہ کرسی مل گئی فرشتے کھڑے ہو گئے انہیں سلوٹ کیتا سر جی یہ کیویں ہو گئے آواز دے کے گل کے یاد ہے سوچ میں تنا تم تھا میں عذاب میں گم تھا کیسا اس عظیم نے کمال کر دیا اللہ اکبر سلامت رہو سلامت رہو دو میں ہاتھ بلند کر کے دو میں ہاتھ بولو سلامت رہو اللہ اکبر سلامت رہو فطرس گل کے یاد آئے سوچ میں تنا تم تھا میں عذاب میں گم تھا کیسا اس عظیم نے کمال کر دیا میں جو بے سہارا تھا بے بسی کمارا تھا پوچھو کس نے مرتبہ بحال کر دیا جس کی دنیا پہ راجدانی ہے یہ اسی کی مہربانی ہے اللہ اللہ ہاتھ بلند کرنا علی والے ہو حیدری